डक्की भाई, सरफराज चौधरी और बिग ब्रदर, ये वो नाम है जो पिछले 48 घंटों में पाकिस्तान में सबसे ज्यादा डिस्कस हो रहे हैं। डक्की भाई की वीडियो आए हुए 48 घंटे गुजर चुके हैं और 24 घंटे के अंदर पाकिस्तान में मौजूद बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स ने अपने अपने तस्वीर और अपनी अपनी वीडियोस बना दी। हम 48 घंटों के बाद बना रहे हैं क्योंकि हमारे सामने कुछ ऐसे चशमकुशा हकायक और ऐसी स्टोरीज आई जिसके ऊपर रिसर्च करना, वेरीफाई करना बहुत जरूरी है। और आज की इस वीडियो के अंदर आपके सामने हम चंद एक हकायक पेश भी करेंगे और आइंदा आने वाली वीडियो से पाकिस्तान में एक नया पेंडोरा बॉक्स खुलने वाला है। FIA की तहकीकात, एजेंसियों की लड़ाई और क्रिप्टो करेंसी और डिजिटल करेंसी के नाम पे पाकिस्तान में जो धंधे शुरू हुए थे, डक्की भाई के मामले के बाद इस मौजू पे बात करने का इससे बेहतर मौका और कोई नहीं। और मैं ऐसे तमाम लोगों से जिनके साथ ये मामला दरपेश रहा है उनसे भी गुजारिश करूंगा, रिकमेंड करूंगा कि इस मौके को अपने हक में इस्तेमाल करें और आपके साथ जो जो वाकयात और वकूए हुए अपने हक के लिए, अपने मामले को हल करवाने के लिए सामने आए। खैर, इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मामले का मजमूई तौर पर तज्जिया करना बहुत जरूरी है। और मैं गुजारिश करूंगा कि ऐसे तमाम लोग इस मौजू के ऊपर लबकुशाई कर रहे हैं, हमदर्दी का शिकार हो रहे हैं, पाकिस्तान के और हमारे कौमी मिजाज के ऊपर जरूर बात करें। एक ऐसा शख्स जो कि पिछले कुछ अरसे से एक मुलजिम था, जेल में था, हर कोई बहुत तनकीद कर रहा था। अब से 2 दिन पहले वो शख्स कैमरे के सामने आता है, अपनी कहानी सुनाता है और ओवरनाइट इमोशनल सेंटिमेंट्स की बुनियाद के ऊपर एक बार फिर कौम का हीरो बन जाता है। इंतहाई काबिल मुजम्मत है सरफराज चौधरी का रवैया जो कि डक्की भाई के साथ रवा रखा गया। ना उसकी कानून में गुंजाइश है, ना आइन में, ना किसी इखलाकियात में। डक्की भाई पर तशद्दुद नहीं होना चाहिए था। सादुर रहमान के साथ ये रवैया रवा नहीं रखा जाना चाहिए था। लेकिन ये तमाम तर बातें करते हुए और इमोशनल सेंटीमेंट का शिकार होते हुए आप ये जरूर ज़हन में रखें कि असल मामला क्या था। असल मामले से इतनी जल्दी तवज्जो कैसे हट गई? वो सारी की सारी बैटिंग ऐप्स, वो जुआ एप्लीकेशंस की प्रमोशन, वो गैर अखलाकी कंटेंट और वो फैमिली व्लॉगिंग के नाम पे होने वाला उछल कूद, वो अब्यूसिव लैंग्वेज। और ये डक्की भाई कौन है? और ये डक्की भाई जो आज पूरे पाकिस्तान में डिस्कस हो रहे हैं, ये कौन है? क्या ये वही शख्स नहीं है जो रोस्टिंग से शुरू हुआ था, जो कि अब्यूसिव लैंग्वेज से शोहरत पाई? इंटरनेट के ऊपर जब कोई गालियां नहीं निकालता थे, खुले आम माँ बहन की गंदी गालियां बच्चों को सिखाते थे और उससे तवज्जो हासिल करते थे। और एक दुनिया, स्पेशली आजकल के बच्चे जो कि 20s में दाखिल हो रहे हैं, क्या ये सब इनकी ऑडियंस नहीं रहे हैं? डक्की भाई ने बहुत अच्छा किया, उस चीज़ की माफ़ी मांगी और आइंदा आने वाला कंडक्ट, उनका कंटेंट ये साबित करेगा क्या वो माफ़ी सिर्फ एक वीडियो तक महदूद थी या फिर इसको वो मुस्तकिल ज़िंदगी का हिस्सा बनाएंगे। लेकिन मेरी गुजारिश ये है कि चीज़ों को और बातों को बैकग्राउंड म्यूजिक से हटाकर भी सुना करें, उसकी रॉनेस के साथ। डक्की भाई ने बहुत स्मार्टली अपनी स्टोरी जो आपके सामने पेश की है, उनकी अगर आप वीडियो देखें, 50 मिनट की वीडियो में 3 मूड्स के डिफरेंट म्यूजिक यूज़ हुए हैं। जहाँ पे वो सरफराज चौधरी की बात कर रहे हैं, एक डिफरेंट तरह का म्यूजिक है। जहाँ पे वो अपने ऊपर होने वाले मजालिम का जिक्र कर रहे हैं, इमोशनल म्यूजिक का इस्तेमाल बहुत अच्छे तरीके से किया है। और जहाँ पर वो बिग ब्रदर का जिक्र कर रहे हैं, वहाँ पर एक बड़ा उम्मीद अफजा और बड़ा खुशी से भरपूर म्यूजिक लगा हुआ है। तो बड़ी वेल क्राफ्टेड, बड़ी अच्छे तरीके से वेल कंपाइल्ड वीडियो थी। अच्छी वीडियो बनाई है, अच्छी स्टोरी पेश की है और अपने हक के लिए बहुत सारी बातें की हैं। एक अच्छी एफर्ट है और हम ही चाहते हैं कि उनकी फैमिली को भी और तमाम तर फैमिलीज को इंसाफ मिले। और ये जो कुदरत ने डक्की भाई के हाथ से जो काम करवा दिया कि पूरे सिस्टम को एक 30 साल लड़के के हाथों नंगा करवा दिया है। हालांकि ऐसे सरफराज चौधरी पाकिस्तान के हर महकमे में मौजूद होंगे। ऐसे डक्की भाई जिनके साथ ज्यादतियां होती हैं, जिनको थप्पड़ घूंसों की बरसात खानी पड़ती है, ऐसे डक्की भाई रोजाना हमारे कोर्ट कचहरियों में जो वो जलील होते होंगे। लेकिन इस बार चूंकि मार खाने वाला डक्की भाई 9 मिलियन सब्सक्राइबर्स रखने वाला, करोड़ों रुपए की जायदाद रखने वाला, क्रिप्टो करेंसी, प्रमोशन, ब्रांड्स, यूट्यूब और ये सब कुछ आप जानते हैं, तो टारगेट पे जब ये आए तो यकीनन मामले ने एक दूसरा रुख इख्तियार किया। और यही हमारा आज का सबसे बड़ा सवाल है, क्या इंसाफ के तमाम तर तराजू और क्या बिग ब्रदर सिर्फ 9 मिलियन सब्सक्राइबर्स की हेल्प को आते हैं या फिर एक आम आदमी का मसला भी हल करेंगे? खैर, इसके ऊपर भी थोड़ी सी और बात आगे चल के करते हैं। लेकिन उससे पहले जो मैंने आपको कहा था कि आज हम एक एक्सक्लूसिव फुटेज आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं, जिसका ताल्लुक डक्की भाई केस से भी है। और डक्की भाई ने अपनी वीडियो के अंदर भी बहुत सारा उस चीज़ का अहाता किया कि जेल के अंदर उन्होंने फला मौके के ऊपर ये बातें की। और जुनैद सलीम साहब के हवाले से भी जिक्र हुआ और भी कई नाम जो मुख्तलिफ हवालों से कोट हुए। लेकिन इस केस का मरकजी किरदार सरफराज चौधरी, डिप्टी डायरेक्टर NCCIA मौसूफ ने आधे से ज़्यादा अपना काम और वक्त PR के लिए खर्च कर रखा था। एक 300 सहाफ़ियों और डिजिटल क्रिएटर्स ग्रुप बना रखा था, जिसमें मुख्तलिफ डाटा भी आ रहा था और मुख्तलिफ सहाफ़ियों को बुला कर पॉडकास्ट भी करवाए जा रहे थे। उनकी मौजूदगी में डक्की भाई को एक मौके पे जब उनके दफ्तर में लाया जाता है, उसकी एक फुटेज हमारे हाथ लगी है, आप भी देख लें। ये समझते हैं कि हमने आप पे बहुत तशद्दुद किया है। वो कहता है कि रात को वो दिखाए ना, इन्हें जुनैद सलीम वाला जो दिखाए ना, वो जो अभी उस पे बच्चे, मैंने हंस के कहा कि यार आप फील फ्री कहते हो तो मैं उठ के बाहर चला जाता हूँ कि शायद मेरे खौफ से ना मत। नहीं मैंने इनको बताया है अभी डॉक्टर साहब
آپ کے بھی ملینز ویوز ہیں. ڈاکٹر صاحب کو جانتے ہیں؟ جی میں سوشل میڈیا سے. اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ ڈکی بھائی قدرے بہتر موڈ کے اندر جو ہے وہ وہاں پر موجود ہیں، اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ جنید سلیم صاحب نے کہا ہے کہ آپ پہ تشدد ہوا ہے، تو کیا آپ پہ ایسا کوئی تشدد ہوا ہے، تو ڈکی بھائی نے بہت کیجولی فوراً کہا کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس بات کا پورا امکان موجود ہے کہ ظاہر ہے جب آپ وہاں پہ پریشر میں موجود تھے تو آپ کو شاید وہاں پہ ان حالات میں جھوٹ بولنا پڑا ہوگا، لیکن یہاں پر میرا ایک سوال ہے کہ آج آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں ہم یہ کیسے مان لیں کہ وہ سب کچھ سچ ہے؟ ہو سکتا ہے آج بھی آپ کسی مصلحت کے تحت، کسی حکمت کے تحت جھوٹ بول رہے ہوں. کیسز تو آپ کے آج بھی موجود ہیں، ایف آئی آرز آپ کے اوپر آج بھی ہیں، اور آپ نے بہت سمارٹلی ایموشن سے پلے کرتے ہوئے جتنے لوگ آلریڈی اندر ہیں، قانون کی گرفت میں ہیں، جیل کی حراست میں ہیں، ان کے اوپر آپ نے تنقید کی اور آخر میں نعرہ لگایا کہ پاک فوج زندہ باد، فیلڈ مارشل زندہ باد، بگ بردر زندہ باد. اچھی بات ہے، یہ تمام لوگ زندہ باد، لیکن ہمیں کوئی مضبوط ریزن ضرور فراہم کیجیے گا کہ آپ کی آج کی ساری باتوں کو ہم سچ کیسے مان لیں. اور اسی ویڈیو میں ڈاکٹر عرفان بھی موجود ہیں، وہاں پہ سرفراز چودھری کی آوازیں بھی آ رہی ہیں، اور کمرے میں دیگر بہت سارے صحافی موجود تھے. اور ایک اور بھی ٹرینڈ عجیب سا دیکھنے میں آ رہا ہے کہ فوراً بعد وہ ڈاکٹر عرفان کو ایک ٹرولنگ کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. حالانکہ پوڈ کاسٹ اور بھی بہت سے لوگوں نے کیے تھے. میں ڈاکٹر عرفان صاحب آپ سے بڑا حسن ظن رکھتا ہوں، کیونکہ میں آپ کو اور آپ کی فیملی کو بھی جانتا ہوں، پڑھے لکھے اور شریف لوگ ہیں، پازیٹیوٹی کا کام کرنا جانتے ہیں. آج آپ ضرور آ کے بتائیں، آپ کی یہ ذمہ داری ہے، کیا سرفراز چودھری کو، جو کہ آپ سے رابطے میں تھے، بہت سارے اور بھی صحافیوں سے رابطے میں تھے، کیا آپ آج بھی ان کو ٹھیک سمجھتے ہیں؟ مجھے پوری امید ہے کہ سرفراز چودھری کے گھناؤنے جرائم سے آپ صرف نظر نہیں کر سکتے. سرفراز نے دھوکہ دیا ہے اور آپ سرفراز کو مجرم ہی سمجھتے ہوں گے، تو ضرور سامنے آئیں اور قوم کو بتائیں کہ سرفراز چودھری درست نہیں تھا. سرفراز چودھری نے بہت سارے صحافیوں کو اور کریٹرز کو اپنی مرضی کی پکچر دکھائی ہے، اور یہ بے بنیاد ٹرولنگ کا سلسلہ جو ہے وہ بند ہونا چاہیے. ڈاکٹر عرفان کی ایک پوڈ کاسٹ جو ہے وہ سب کوٹ کر رہے ہیں. ڈاکٹر عرفان نے ڈکی بھائی کی رہائی کا بھی مطالبہ کیا تھا، اور میں امید کرتا ہوں کہ وہ آئندہ آنے والے دنوں میں اپنا موقف خود دیں گے. ڈکی بھائی نے کنکلوژن کے اندر ایک اور بہت انٹرسٹنگ بات کی، جو کہ پورے معاملے کا کرکس تھا. ادارے غلط نہیں ہوتے، ان میں چند ایک انڈیویجولز ہوتے ہیں، کالی بھیڑیں ہوتی ہیں جو کہ ادارے کی ساکھ کو خراب کر رہے ہوتے ہیں. ڈکی بھائی ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اٹ از اے سسٹم جو کہ ایسے انڈیویجول پروڈیوس کرتا ہے. یہ پورا نظام ایسا ہے، گلا سڑا ہے. ہمت رکھیں، آپ نے کافی ہمت کا مظاہرہ کیا، ذرا مزید ہمت کا مظاہرہ کریں، نظام کو کال آؤٹ کریں. یہ نظام ایسا ہے جو کہ ایسے انڈیویجولز پروڈیوس کرتا ہے، جو کہ صرف اس محکمے کے اندر موجود نہیں ہے بلکہ ہر اس محکمے میں موجود ہیں جہاں پہ پیسے کی، اختیار کی، طاقت کی اور قوت کی باتیں کی جاتی ہیں. اور یہ باقی تمام لوگ بھی جمع خاطر رکھیں گے جو کہ ایک دو انڈیویجولز کو کال آؤٹ کر کے باقی پورے سسٹم کو کلین چٹ دے دیتے ہیں. انڈیویجولز کا ایشو نہیں ہے، سسٹم کا ہی ایشو ہے. اور آخر میں آج کا سب سے اہم ترین سوال میں وہی کنیکٹ کرنا چاہوں گا، کیا بگ بردر اور ہمارا نظام انصاف 9 ملین سبسکرائبرز اور کروڑ پتی انسان کی ہیلپ کرنے کو ہی آئے گا، یا پھر باقی ٹیکس پیئرز کا بھی کوئی خیال کیا جائے گا؟ یا چلیں اگر معاملہ ایسا بھی ہے کہ اگر کسی شخص کی آڈینس ہوگی اور معاملہ سوشل میڈیا کے اوپر آئے گا، تب ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے حرکت میں آئیں گے. تو آج اس ویڈیو کی وساطت سے ہم دنیا کے سامنے ڈکی بھائی سے بڑا کیس رکھ رہے ہیں. ڈکی بھائی نے کہا کہ 9 کروڑ روپے ان سے ہتھیائے گئے ہیں. آج اس ویڈیو کے اندر ہم آپ تمام افراد کے سامنے بالکل ملتا جلتا ایک ایسا کیس رکھ رہے ہیں، ایک ایسے فرد کو سامنے لانے والے ہیں جس کے ساتھ 9 کروڑ نہیں 17 کروڑ 85 لاکھ روپے کا اسکیم ہوا، فراڈ ہوا. اور بالکل اسی طریقے سے ادارے کے افسران نے متاثرہ شخص کا موبائل پکڑ کے اس سے ٹرانزیکشن کروائی. اور ڈکی بھائی نے جو باتیں کی ہیں وہ الزام ہیں، ابھی تک پروون نہیں ہوئے. یہ جو میں آپ کے سامنے 17 کروڑ 85 لاکھ کی بات کر رہا ہوں، یہ ایف آئی آئی کی اپنی انکوائری میں جو کہ ان کے اپنے افسران کے خلاف ہیں اس میں پروون ہے. اور ہم اگلی ہی ویڈیو کے اندر اس متاثرہ شخص کو بھی آپ کے سامنے لائیں گے، ان کے لائر کو بھی آپ کے سامنے لائیں گے جس کے اوپر تشدد بھی ہوا، جس کا کیس بھی سال سے ہمارے کورٹس میں پینڈنگ ہے اور جس کو انصاف بھی نہیں ملا، اور جس کے 17 کروڑ روپے ادارے کے افسران کے پاس ہے. میں آپ تمام افراد کو یاد کروانا چاہتا ہوں، 2018 میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار نے یہ آبزرویشن دی تھی، یہ کامنٹس پاس کیے تھے کہ پہلے وقتوں میں لوگوں نے ایان علی جیسے کریکٹرز کو منی لانڈرنگ کے لیے اور اپنے کرپشن اور سکیمز کے لیے رکھا ہوتا تھا، اور آج کے زمانے میں کرپٹو کرنسی کا سہارا لیا جا رہا ہے. اور اس کے بعد سے پورے آپریشن کا آغاز کیا گیا، اور صرف ہمارے اس شہر لاہور کے اندر 250 کیسز رجسٹر ہوئے، اور اس میں سے صرف یہ ایک واحد کیس ہے جس کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، 17 کروڑ 85 لاکھ والا کیس جو کہ منطقی انجام تک پہنچنے والا ہے. تو اگر تو سوشل میڈیا کی وائسز ہی میٹر کرتی ہیں، اگر تو عوام پاکستان کا پریشر ہی میٹر کرتا ہے، تو آج یہ مقدمہ ہم عوام کے سامنے لے کر آ رہے ہیں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کورٹ میں بال ڈال رہے ہیں کہ یہ تمام تر حقائق اور ایک بات جو کہ آپ کے سامنے لائی جائے گی ود پروفز، ود ڈاکومنٹس اور ود بلیک اینڈ وائٹ ایویڈنس پیش کی جائے گی. اور امتحان ہمارے انہی اداروں کا ہوگا کہ کیا وہ اس متاثرہ شخص کو انصاف دیتے ہیں کہ نہیں. اور آخر میں ہم بھی یہ نعرہ لگاتے ہیں، پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.